तमाम ताजिर बरादरी भी हमारे साथ थी। हमने उनके आवाज़ में आवाज़ मिलाई थी कि नॉट अ कंप्लीट बल्कि स्मार्ट लॉकडाउन होना चाहिए। और जब ये शुरू हुआ तो मिनिस्ट्री ऑफ आईटी में भी एक पैनिक की सूरत हाल थी कि हम अपनी चीज़ों को कैसे बेहतर करेंगे। लेकिन ट्रस्ट मी, एक्सपोर्ट के हवाले से हमने क्या किया, द होल मिनिस्ट्री सेट टुगेदर चॉक आउट द प्लान कि इसकी चीज़ों को कैसे बेहतर करेंगे। हमने इस पैंडेमिक को जिसे कहते हैं कि अपॉर्चुनिटी के तौर पे इस्तेमाल किया और आईटी एक्सपोर्ट की तरफ कंसंट्रेट किया। मैं दो फिगर आपके साथ शेयर करूंगा जिससे आपको अंदाजा होगा कि हम चीज़ों को कैसे लेकर गए। और इसमें यकीनन मैं समझता हूं कि जहाँ मिनिस्टर ऑफ आईटी थी वहाँ हमारे पूरे स्टेक होल्डर थे। ये पाशा शहजाद शाहिद पीछे बैठा हुआ है और बरकमान आगे बैठे हैं, हम सब साथ रहे, आपस में इन्वॉल्व है। 2018-19 की मैं फिगर कोट करता हूं कि 2018-19 में जो आईटी एक्सपोर्ट थी वो $995 मिलियन थी। लेकिन जब पिछले साल हमने 30 जून को आईटी एक्सपोर्ट क्लोज किया, जो हमारे पास फिगर है 1.23 बिलियन थी, जो कि 24% इजाफा हुआ। और सिर्फ इस पर हम चैन से नहीं बैठे, हमारे भाई ट्रस्ट में हम इस पर दोबारा काम करते रहे और कहा कि ये चीज़ों को आगे बढ़ाना है। और मैं आपको फिगर कोड करता हूं कि 1 जुलाई से लेकर 31 दिसंबर तक, जिन्हें पिछले साल की, जो उससे पिछले साल थी वो गालिबन थी $684 मिलियन। लेकिन जो हमने पिछले 6 महीने में क्या $684 मिलियन से बढ़ाकर $958 मिलियन पे ले गए, $958 मिलियन, जो कि 40% आईटी एक्सपोर्ट बढ़ाने में कामयाब है। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी की। कमिश्नर साहब, आपकी नजर तो तमाम चीजों पर रहती होंगी, सीमेंट, चावल, टेक्सटाइल, किसी जगह पर 10%, 9%, 12%, 17%, लेकिन द वन एंड ओनली मिनिस्ट्री इन पाकिस्तान जिसने अपने आईटी एक्सपोर्ट को 40% बढ़ाया। द ट्रेमेंडस वर्क डन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ आईटी अलोंग विद ऑल द स्टेक होल्डर। हमारी बुनियादी, हम सियासी लोग हैं, ब्रॉड विजन के लोग हैं, तालीम याफ्ता हैं। हमने क्या कोशिश की कि अपने स्टेक होल्डर को साथ शामिल करें, उनके मशवरों से आगे बढ़े और हर मौके पे, मेरा ख्याल है पाशा इसकी गवाही देगा कि हर मौके पे इनके मशवरों को शामिल किया और इसीलिए हमें कामयाबी नसीब हुई। तो ये जिसे कहते हैं कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे बढ़ रहे हैं। बिल्कुल मेरा ख्याल है कि जब डिस्कशन हो रहा था तो फर्रुख खान साहब ने कहा कि पाकिस्तान की आबादी, जो कि बड़ी एडवांटेज है कि 60% ऑफ द पॉपुलेशन आर यूथ, हमें इसको कैसे यूटिलाइज करना है। और मिनिस्ट्री ऑफ आईटी इज ऑलवेज देयर टू अपलिफ्ट द टैलेंट ऑफ द यूथ। और अब हम देखते हैं कि हर साल लगभग 25,000 आईटी ग्रेजुएट पास होते हैं। अब उन आईटी ग्रेजुएट को इन्वॉल्व कैसे करना है? क्या हमें आज के दौर में बीए, बीएससी, एमए चाहिए? नहीं, हमें ऐसे नौजवान चाहिए जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जानते हो, जो साइबर सिक्योरिटी की बात कर रहे हो, जो ब्लॉकचेन के हवाले से जानते हो। तो डेफिनेटली हमारा राब्ता एकेडमिया के साथ भी है, क्योंकि हम ट्रस्ट करते हैं कि स्टेक होल्डर यानी बिजनेस कम्युनिटी, एकेडमिया और मिनिस्ट्री ऑफ आईटी, ये तीन चीज़ें अगर मिलकर चलेंगी तो हम कामयाबी के मरहल तय करेंगे। तो यस, हमने कहाँ का, हमने एनडी यूनिवर्सिटी के साथ एमओयू साइन किया, हमने आगा खान फाउंडेशन के साथ किया, हमने फास्ट के साथ किया हुआ है, सर सैयद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के साथ किया है। और हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के तमाम एकेडमियों को ऑन बोर्ड लें ताकि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सके। तो हम उसके ऊपर बिल्कुल वर्किंग कर रहे हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो मेरा ख्याल है गुफ्तगू हुई, बड़ा अच्छा लगा यहाँ आकर देख कर। अल्हम्दुलिल्लाह अब हर गुजरते दिन के साथ, अभी मैं मालूमात ले रहा था, मेरी लिम्मे भी था कि गालिबन आज से 2-2.5 साल पहले तक आप 30, 32, 34,000 तक आप मौजूद थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह 45 प्लस है। तो अगेन इट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव साइन है कि आपकी ग्रोथ बढ़ रही है। ये शो कर रहा है कि पाकिस्तान माशी तौर पर बेहतरी की तरफ जा रहा है। दूसरी बड़ी बात, अगर मैं देखता हूँ पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को, तो मुझे अच्छा लगता है कि जितनी लार्ज स्केल इंडस्ट्री है उसमें भी ग्रोथ तेजी से बढ़ना शुरू हो गई है। पहले माइनस में थी, फिर 2%, 3%, 5% और गालिबन पिछले महीने देख रहे हैं कि 7% ग्रोथ हुई है। अगेन इट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव पॉइंट। तो मुल्क माशी तरक्की की तरफ जा रहा है। इंशाअल्लाह ताला इसके सबरात कुछ महीने, कुछ चंद सालों में जरूर नजर आना शुरू हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट चीज कि स्टॉक एक्सचेंज में बिल्कुल हमारी ख्वाहिश है कि आपके साथ मिलकर, आपके पास चंद कंपनियां हैं, आपने आसिफ पीर साहब का नाम लिया,
ٹھیک ہے, اور وہ ہمارے جسے کہتے ہیں ون آف دی بیسٹ آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں, انڈسٹری زبردست ہے. ہماری خواہش بالکل ہے کہ آپ کے ساتھ مل کر کم از کم 40 کمپنیاں آپ کے ساتھ انویسٹ ہوں جو کہ ہماری گروتھ کو بڑھا سکیں, آئی ٹی ایکسپورٹ کو بہتری کی طرف لا سکیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم اور آپ مل کر ساتھ کام کریں گے تو چیزیں بہتری آئیں گی. ایک دو باتیں میں اور کروں گا. 5G ٹیکنالوجی, ہم ابھی میرا خیال ہے کہ 3G اور کسی حد تک 4G پہ چل رہے ہیں. اب 2G میرا خیال ہے نہ مجھے ضرورت ہے نہ آپ کو ضرورت ہے, ہم ٹائم ضائع کر رہے ہیں. تو ہماری کیا خواہش ہے منسٹری آف آئی ٹی کی کہ ہر جگہ پر 4G کو پینیٹریٹ کرائے. الحمدللہ ہر مہینے 1.4 ملین 4G کی پینیٹریشن بڑھ رہی ہے, اور یہ ہماری کیا خواہش ہے کہ 5G کی تیاری کی طرف 5G کے حوالے سے بھی منسٹری آف آئی ٹی بیٹھ کر آپس میں میٹنگیں بار بار کر رہی ہے. پی ٹی اے, فریکوینسی ایلوکیشن بورڈ, منسٹری آف آئی ٹی اور تمام ٹیلکوس کمپنی کے ساتھ. ہماری خواہش ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں یورپ کو دیکھتے ہیں اور اپنے جسے کہتے ہیں ایشیا میں دیکھتے ہیں تو مختلف ممالک میں 5G لانچ ہو چکا ہے. ہمیں تیز برق رفتاری اور تیز رفتاری سے ترقی کرنے کے لیے 5G کی ہر صورت میں ضرورت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ منسٹری آف آئی ٹی جسے کہتے ہیں کہ آپس میں تمام اسٹیک ہولڈر کو مل کر کام کر رہی ہے. ہماری خواہش ہوگی کہ 2022 دسمبر تک 5G کو بھی پاکستان میں لانچ کر دیا جائے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اٹ ول بی اگین اے گریٹ اچیومنٹ آن پورے پاکستانی قوم کے لیے. سلمان صاحب نے بھی بات کی تھی اور فاروق نے بھی کہ ٹیکنالوجی فنڈ ان پرنسپل آئی ایگری, بالکل آئی ایگری, ان پرنسپل آئی ایگری. میں سمجھتا ہوں آپ کی ٹیم صاحب پاشا تینوں ساتھ بیٹھتے اس پہ کوئی نہ کوئی حل نکالتے. ان پرنسپل اٹ از ایگریڈ کہ بالکل یہ چیز کریں گے تاکہ شہر, صوبہ, ملک کی ترقی کے لیے, بزنس کمیونٹی کی ترقی کے لیے بالکل مل کر ساتھ کریں گے. ہمایوں بشیر صاحب سے جب گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے چک شہزاد کے حوالے سے ذکر کیا کہ وہاں پر آئی ٹی پارک کے حوالے سے دا گڈ نیوز از دیئر کہ منسٹری آف آئی ٹی نے ان تمام مشکلات کو عبور کرتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ 14 یا 15 مارچ کو آئی ٹی پارک اسلام آباد چک شہزاد میں $88 ملین کی مالیت کا سنگ بنیاد رکھنے جا رہی ہے. اس میں تمام سافٹ ویئر ٹیکنالوجی جسے کہتے ہیں تمام لوگ شامل ہوں گے. اسی طریقے سے کراچی میں جیسے آپ نے ذکر کیا تھا, کراچی میں سول ایویشن سے ہم نے زمین لے لی ہے منسٹری آف آئی ٹی نے, یہ اسٹار گیٹ کے پاس ہی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. انفارچونیٹلی پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں تھوڑے پرابلم آئی تھی. ہم آصف پیر صاحب کے ساتھ ایک میٹنگ میں تھے, جنہوں نے کہا تھا کہ پاشا نے بھی کہا تھا, بلکہ پاشا نے ہمیں لیٹر بھی لکھ کے دیا کہ اگر گورنمنٹ سے لیٹ ہو رہا تو ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کر لیتے. ہم اس کے اوپر بھی جانا شروع کر دیا. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے جلد از جلد مکمل کر دیں گے تاکہ شہر کی جو ضروریات ہیں وہ پوری ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ وی آر ورکنگ آن اٹ. اور سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ ہم اور آپ اگر بزنس کمیونٹی اسٹیک ہولڈر اگر آپس میں مل کر چلیں گے تو چیزوں کو بہتری کریں گے. اسی لیے میں نے کوشش کی کہ آج کوئی پولیٹیکل گفتگو نہ کروں, صرف اور صرف منسٹری آف آئی ٹی اور پاکستان سے ریلیٹڈ گفتگو کروں. اب میرا خیال ہے سب کی خواہش بھی یہی تھی. تو بے شک میرا خیال ہے کہ پاشا, بزنس کمیونٹی اور منسٹری آف آئی ٹی ٹرائنگل ہے, اور اکیڈمیا دیٹ از ویری. میرے وائس چانسلر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں پیچھے, این ڈی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہے, ابھی موجودہ صفا کے وائس چانسلر ہے. ہم سب ساتھ مل کر چلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور ملک کی بہتری کے لیے, قوم کی بہتری کے لیے اور آئی ٹی کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے ساتھ مل کر چلنے سے فوائد حاصل ہوں گے. اور جو ٹارگیٹ ہمارا آئی ٹی ایکسپورٹ کا ہے دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ کہ آج اگر ہم پچھلے مہینے جب 30 جون کو کلوزنگ کی تھی تو 1.23 بلین تھا. ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ جب 2023 جون کو جب یہ حکومت فارغ ہو رہی ہو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو $5 بلین تک لے کر جانا. انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹارگیٹ کو ضرور اچیو کریں گے. تھینک یو ویری مچ.